अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ने ये तो सुना होगा कि तारीख़ अपने आप को दोहराती है, और मैंने भी सुना। लेकिन पहले ये अमल सदियों में होता था। 1 सदी 2 सदी के बाद तारीख़ अपने आप को दोहराती थी। लेकिन हमने ये देखा कि वक्त की रफ्तार बढ़ गई है, या कोई और वजह है कि इस मरतबा तारीख़ ने ख़ुद को 10-20 साल बाद ही दोहराना शुरू कर दिया, अदालती तारीख़ की और अदालत की तक़सीम की तारीख़ की, ख़ुसूसी तौर पे, जो बड़ा ख़ासा तकलीफ़ पहलू भी है। माजी में जस्टिस सज्जाद अली शाह, जो चीफ़ जस्टिस थे उस वक्त के, उनके दौर में अदलिया तक़सीम हुई थी, और जो सीनियर मोस्ट जज थे वो थे जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी। सदर मुमलिकत थे फ़ारूक लगारी साहब, जिन्होंने बेनज़ीर की हुकूमत तोड़ी थी और फिर नवाज शरीफ की हुकूमत आ गई थी। लेकिन वो साजिशों का एक ऐसा ताना बाना और सिलसिला होता था कि कोई हुकूमत भी 18 महीने और 22 महीने से ज़्यादा नहीं चलने दी गई थी। सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी का झुकाव क्या था? मुकम्मल तौर पर उनको हिमायत हासिल थी, उनकी हिमायत हासिल थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को और उनकी हुकूमत को। जबकि जस्टिस सज्जाद अली शाह सदर मुमलिकत के कहने पे हुकूमत को बहुत टफ़ टाइम दे रहे थे। इसी सिलसिले को रोकने के लिए एक प्लान ये भी बना कि जब जस्टिस सज्जाद अली शाह ने मुख्तलिफ़ जजेस को मुख्तलिफ़ बेंचेस में ट्रांसफ़र कर दिया अपने आप को मज़ीद पावरफुल करने के लिए, तो जस्टिस अजमल मियाँ साहब कोयटा बेंच में थे, जिन्होंने जहाँ कोयटा बेंच में एक शायरी मलिक असद, जिसका आज तक पता नहीं चला कि वो कौन था, कि एक ज़रिए एक दरख्वास्त दायर की। मलिक असद ने एक दरख्वास्त दायर की जिसमें उन्होंने ये लिखा कि चीफ़ जस्टिस सज्जाद अली शाह का तकर्रर आइन के मुनाफी है, इसलिए इसे कलअदम करार दिया जाए और अबूरी तौर पर हातमी फ़ैसले तक मुअत्तल कर दिया जाए। इस दरख्वास्त के आते ही चीफ़ जस्टिस का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया गया और वो चीफ़ जस्टिस के ओहदे पर काम तो करते रहे, लेकिन उनको किसी ने फिर चीफ़ जस्टिस तस्लीम नहीं किया, बल्कि 58(2)B के मुकदमे की समाअत के दौरान जस्टिस सैयद ज़फ़र अली शाह, जो PMLN के वकील थे, उन्होंने अदालत में खड़े होकर कहा कि आपका नोटिफिकेशन मुअत्तल हो गया है, हम आपको चीफ़ जस्टिस मानते ही नहीं हैं। अब यहाँ जस्टिस सज्जाद अली शाह ने ये नहीं कहा कि मेरे साथी जज ने वो फ़ैसला गलत किया है या हम उसको नहीं मानते। उन्होंने कहा चलें आप चीफ़ जस्टिस ना माने, सुप्रीम कोर्ट का जज तो मुझे मानते हैं ना, वो तो मैं हूँ वैलिडली, और मेरे सरबराही में एक 3 रुकनी बेंच बना हुआ है, तो उस पर आप आर्गू करें। उन्होंने फिर कहा नहीं दिया, हम आपको जज भी नहीं मानते जब तक ये फ़ैसला नहीं होता। लेकिन वो उनकी बात नहीं सुनी गई और समाअत हुई, और हमने ये देखा कि अदालत कैसे तकसीम हुई। एक दफ़ा एक तरफ जस्टिस सज्जाद अली शाह 2 जजेस के साथ 3 रुकनी बेंच बनाकर बैठते थे, दूसरी जानिब सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब अपने साथ 14 जजेस को लेकर बैठते थे, मतलब टोटल 14 वो। और इस तरह होता ये था कि 2 कॉज लिस्टें जारी होती थी, एक जस्टिस सज्जाद अली शाह जारी करते थे, एक जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी। 2 अलग अलग बेंच लगते थे और दोनों में मुख्तलिफ़ मुकदमात की समाअत चल रही होती थी। इधर जस्टिस सज्जाद अली शाह कोई ऑर्डर करते, उधर जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब ऑर्डर मंसूख कर देते, उधर जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब को ऑर्डर करते, इधर वो चैलेंज हो जाता। एक अजीब तमाशा लगा हुआ था। लेकिन वो दौर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, सोशल मीडिया का दौर नहीं था। अगले दिन जाके अखबार में ख़बर चलती थी, बहुत महदूद तादाद थी लोगों की जो अखबार पढ़ती थी, तो वो इम्पेक्ट आया नहीं जो आजकल है। तो लेकिन उसका नतीजा बहरहाल ये हुआ था कि एक फाइनली जब नवाज शरीफ हुकूमत ने 58(2)B जो जिसके तहत सदर मुमलिकत असम्बलियाँ तोड़ते थे वो ख़त्म की, तो वो सज्जाद अली शाह ने एक मुकदमे की समाअत करते हुए 58(2)B के ख़त्मे के हवाले से उसको आइन का मौसर हिस्सा करार दिया। अच्छा, इधर उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वी होल्ड द 58(2)B एज़ वैलिड पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। जो उस वक्त के अटॉर्नी जनरल थे वो फ़ौरन वहाँ से निकले, बड़ी तेज़ स्पीड से चलते हुए
जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी अदालत में पहुँचे और वहाँ से एक उस अदालत से दूसरी अदालत तक का रास्ता जो घूम के कोर्ट 1 से कोर्ट 2 की तरफ जाने का था वो कम से कम 5-1 मिनट का था। वो 5 मिनट में 5 से 7 मिनट में वहाँ पहुँचे। उन्होंने एक और मुकदमे की समाअत में मसरूफ़ जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी के बेंच को मुखातिब किया, इंटरवीन किया और बताया कि जस्टिस सज्जाद अली शाह ने 58(2)B वैलिड पार्ट करार दे दिया। जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी ने कहा कोई मसला नहीं है, हमने उनको मुअत्तल किया हुआ है, उनके फ़ैसले की कोई अहमियत नहीं है। इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा बहुत खौफजदा अंदाज में कहा कि नहीं सर, हमें ये एप्रीहेंशन है कि इस फ़ैसले को बुनियाद बनाते हुए सदर मुमलिकत असम्बली ना, बस वो असम्बली ना तक ही पहुँचे हैं। तो जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी बात समझ गए और अटॉर्नी जनरल से ज़्यादा घबराई हुई आवाज़ में कहा स्टेट स्टेट स्टेट। और यानी मतलब पूरी जुमला मुंह से नहीं निकला, सदा नहीं हुई, और वो जस्टिस सज्जाद अली शाह का फ़ैसला स्टे करके उन्होंने फटाफट रजिस्ट्रार को तलब किया और उसी वक्त उन्होंने 3 लाइनों का ऑर्डर डिक्टेट करा के ऐवान सदर फैक्स करवाया। उस ज़माने में फैक्स था सबसे तेज़ तरीन ज़रिया, और ये कहा कि अगर कोई ऐसा इक़दाम हुआ जस्टिस सज्जाद अली शाह के फ़ैसले के तनाज़ुर में तो उसके बड़े संगीन नताइज होंगे। ये संगीन नताइज वाली तारीख़ आज फिर दोहराई गई जब ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में एक 12 रुकनी बेंच समाअत कर रहा था वुमेन सीट्स के वाले से पीटीआई की एक खातून की दरख्वास्त पर। तो समाअत मुकम्मल हुई और पूरी समाअत में जो है एक पहली दफ़ा हुआ कि जो हमारे अंदाज़े थे तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स के मुझ समेत वो गलत हुए, जब क्लियर कट नज़र आ रहा था कि मेजॉरिटी डिसीजन से पिटीशन डिसमिस हो जाएगी। लेकिन हुआ क्या? अच्छा, वो क्यों डिसमिस हो जाएगी? वो इसलिए डिसमिस हो जाएगी कि पीटीआई मांग रही थी वुमेन सीट्स एज पीटीआई, जबकि उसने इलेक्शन एज पीटीआई लड़ाई नहीं, वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर लड़ी थी और आज़ाद उम्मीदवारों को वुमेन सीट्स नहीं मिलती। इसी बुनियाद पर ये समझा जा रहा था, आर्गूमेंट्स भी यही थे, रिमार्क्स भी यही थे कि मुश्किल है। लेकिन जब फैसला आया तो एक ऐसा पलटा खाया हुआ फैसला था कि जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 8 जस्टिस मंसूर अली शाह और दीगर साथ यानी टोटल 8 जजेस ने पटिशन को दुरुस्त करार देते हुए मंजूर करते हुए ये करार दिया कि पीटीआई वैलिड सियासी जमात है और उसमें जो इलेक्शन लड़ा है वो पीटीआई के तौर पर तो उसको तस्लीम किया जाएगा, और जो आज़ाद उम्मीदवार थे वो पीटीआई के उम्मीदवार समझे जाएंगे। वो अपना डिक्लेरेशन जमा कराएंगे और वो डिक्लेरेशन कबूल करते हुए उन्हें पीटीआई का पार्ट एंड पार्सल तस्वर किया जाएगा और फिर जो सीटें बनती हैं उसके तनाज़ुर में वुमेन सीट्स दी जाएंगी। अब इस पर सबसे बड़ा एतराज़ ये हुआ कि उन्होंने एक तो आज़ाद उम्मीदवारों को पीटीआई करार दे दिया, जबकि ये इस्तदा थी ही नहीं। दूसरी बात ये कि उन्होंने पीटीआई को वुमेन सीट्स देने के लिए कहा, जबकि जो ये दरख्वास्त थी वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की थी कि उसे ये सीट्स दी जाएँ, ये पीटीआई उसकी इत्तेहादी है। तो मतलब वो इस्तदा थी नहीं पीटीआई की कि हमें ख़वातीन सीट दी जाएँ। एक ये कि जो फ़रीक अदालत में था ही नहीं उसको फ़रीक तस्लीम करके उसको एक वैलिडिटी दी गई। दूसरे जो इस्तदा की ही नहीं गई थी वो दे दी गई। मतलब ये एक बहुत बड़ा फ्लॉ है इन द आई ऑफ लॉ। उसको उस पर ऑब्वियसली रिव्यू फाइल हुआ और वो रिव्यू सुनने के बजाय उन्होंने वो छुट्टियों पे चले गए और रिव्यू के बाद वापस आए तो ये अदालती तकसीम तो वाज़ेह तौर पे सामने आई गई 8 और 4 की। तो जब वो वापस आए अदालत वापस आई तो इधर हुकूमत आइनी तरमीम लाने की तैयारी कर चुकी थी और उस आइनी तरमीम का बड़ा हिस्सा जो है वो अदलिया के मामलात के हवाले से ही था। उसको उस तरमीम को लाने के लिए हुकूमत तकरीबन होमवर्क मुकम्मल कर चुकी थी और जो पीटीआई के कुछ आज़ाद उम्मीदवार थे जिन्होंने डिक्लेरेशन भी जमा नहीं कराया उनको साथ लेकर और मौलाना को साथ मिलाकर इसको मंजूर करवाने ही वाले थे कि जो 8 जजेस थे जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में
ان کی جانب سے ایک وضاحت جاری ہوگی، اور وضاحت پھر وہ ایک عجیب و غریب طریقے سے جاری ہوئی کہ نہ کاز لسٹ آئی نہ کوئی پارٹیز کو نوٹس گیا، ورنہ طریقہ یہ ہے کہ جب بھی عدالت کوئی کسی فیصلے کے حوالے سے کوئی امینڈمنٹ کرنا چاہتی ہے، کوئی وضاحت جاری کرنا چاہتی ہے، یا تفصیلی فیصلہ جاری کرنا چاہتی ہے، یا ریزلٹ ججمنٹ اناؤنس کرنا چاہتی ہے، تو پہلے کاز لسٹ میں وہ کیس اناؤنس ہوتا ہے، لگنا اگلے دن کے لیے کم از کم ایک 24 گھنٹے کا مارجن تو ہوتا ہی ہے، اور پارٹیز کو نوٹس کیا جاتا ہے کہ آ کے سنیں. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، صرف ایک پریس لیس ٹائپ وضاحت آ گئی کہ جو ہم نے فیصلہ دیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی آزاد امیدوار تھے جنہوں نے الیکشن لڑا پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ، لیکن ان کو سمبل نہیں ملا تھا، وہ سب کے سب پی ٹی آئی کے ویلڈ ممبرز ہیں، اور اگر وہ کسی اور کے حق میں پی ٹی آئی سے ہٹ کے دوسری پارٹی کے حق میں ووٹ کریں گے تو وہ ڈیفیکشن کے زمرے میں آئیں گے، اور ان پر جو فلور کراسنگ کی شک ہے وہ لگے گی اور وہ نااہل ہو جائیں گے. اب اس پر ایک دفعہ تو ظاہر ہے حکومت تو محتاط ہو گئی کہ کورٹ ہے تو کچھ بھی کر سکتی ہے. حکومت نے تو پھر ان کو ڈراپ کیا، اور دو اور ایسے آزاد امیدوار جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے الیکشن نہیں لڑے تھے، نہ ہی انہوں نے اپنا ڈکلیریشن جمع کرایا، بلکہ 2 کیا 6 وہ اب لے لیے، اعتماد میں لے لیے، اور مولانا سے مذاکرات شروع ہو گئے. لیکن وہ مولانا نہیں مانے، وہ ایک الگ قصہ ہے، کیوں نہیں مانے. یہ بھی ابھی تک ایک معمہ ہے حل ہونے کا، اور حل کرنے کا ہو جائے گا کہ جب اکثریت یہ کہہ رہی ہے کہ انہیں آئین کی شقوں پر اعتراض نہیں ہے، جن شقوں پر اعتراض تھا وہ ڈراپ کر دی گئی ہیں، تو پھر باقی کیا بچا ہے. یہ کہنا کہ جی انہیں پہلے الیکشن میں اہمیت نہیں دی گئی تھی اس لیے انہوں نے اس کا بدلہ لیا ہے، اگر وہ اس کا بدلہ لے رہے ہوتے تو مذاکرات ہی نہ کرتے، کمیٹی میں نہ آتے، خصوصی کمیٹی میں. مسئلہ جو مجھے لگتا ہے، جو آپ کے 30 سالہ جو صحافتی تجربہ ہے اس میں مسئلہ جو وہ لگتا ہے وہ یہ لگتا ہے کہ جو ان کے مطالبات ہیں شاید وہ سارے کے سارے پورے کرنا حکومت کرنا چاہے بھی تو اس کے اختیار میں نہیں ہے. مثلا 2 صوبوں کی کے وی کے اور بلوچستان کی گورنری، 2 صوبوں کی اکٹھی گورنری دے دینا، اور کے پی کے میں عدم اعتماد لا کے مولانا کو حکومت میں ایک بڑا حصہ دینا، اور کچھ دیگر مطالبات مرکز میں بھی ہوں گے. تو جس حد تک حکومت مان رہی تھی، جو نہیں مان سک رہی تھی اس پہ معذرت کر رہی تھی، لیکن وہ بات بنی نہیں. چلیں وہ بن جائے گی، کوئی اور نئے فارمولے طے ہوں گے. حکومت کا دعویٰ تو یہی ہے کہ اگلے 20 دن یا 1 مہینے میں یہ ترمیم دوبارہ لا کے منظور کروا لی جائے گی. لیکن میں بات کر رہا تھا عدالتی تاریخ کی تقسیم کی. جب یہ وضاحت جاری ہوئی 8 ججوں کی طرف سے، تو ایک نوٹ ڈپٹی رجسٹرار کی جانب سے بھی جاری ہو گیا، جس میں لکھا گیا کہ یہ مقدمہ جو ہے، مقدمے کا ٹائٹل اور پھر اس کا فیصلہ، کہ اس پر ایک وضاحت جاری ہوئی ہے، ذاتی نوٹ، جو جس کے لیے نہ کوئی کاز لسٹ جاری کی گئی اور نہ ہی پارٹیز کو نوٹس کیا گیا. یہ ایک چھوٹا سا 4-6 لائنوں کا نوٹ ڈپٹی رجسٹرار سپریم کورٹ نے لکھ کر چیف جسٹس کو بھجوایا ہے. یہ وہی سین ہے جب ایک 2 کاز لسٹیں ایک جاری ہوتی تھیں، ایک رجسٹرار جاری کرتا تھا، ایک ڈپٹی رجسٹرار، پھر کوئی اقدام ہوتا تھا تو اس کا جواب رجسٹرار دیتا تھا، پھر ایک ڈپٹی رجسٹرار اس کے جواب میں کوئی لیٹر جاری کرتا تھا. پھر جو عدالتوں سے فیصلے آتے تھے، پہلے تو وہ فیصلے ایک دن کے ڈفرینس سے آ رہے تھے، پھر وہ صبح اور شام کے ڈفرینس آنے شروع ہوئے، یعنی ایک فیصلہ صبح آ رہا ہے، ایک شام کو آ رہا ہے، ایک صبح. پھر وہ فیصلے ایک گھنٹے کے ڈفرینس سے آنے شروع ہو گئے، اور آخری فیصلہ وہ جیسے میں نے آپ کو بتایا 5 منٹ کے ڈفرینس سے آیا. ایسا وہ میں نے وہ کور کیا. میں تو سپریم کورٹ پچھلے 30 سال سے ریگولر کور کر رہا ہوں نا، اور میں بالکل مجھے ایسا لگتا ہے وہ سین اس وقت میرے سامنے، جیسے آئی واز پارٹ اینڈ پارسل آف دیٹ. سر میں اٹارنی جنرل کے ساتھ بھاگتا تھا، کبھی ادھر اور کبھی ادھر اور کبھی ادھر. ہم 2-3 ہی تھے اتنے ریگولر رپورٹنگ کرنے والے، اخباروں کے رپورٹر. لیکن وہی بات ہے کہ اخبار کا امپیکٹ اس لیے نہیں تھا کہ وہ نیٹ کے جا کے چھپتا تھا اور اس کو بہت کم لوگ پڑھتے تھے، وہ پڑھتے بھی ایسی سرخیاں پڑھ لیں بس. تو اب جو ہے اس کا بہت امپیکٹ ہے. اب ایک خبر پورے الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا پہ چیخ چلا رہی ہوتی ہے. تو ناظرین، میں تو اس وقت چونکہ ینگ تھا، میں بہت مجھے تکلیف ہوئی کہ یار عدلیہ تقسیم ہو گئی، یہ تو بہت بڑا ملک کے لیے پتہ نہیں کیا ہو گیا، کیا ہو جائے گا.
عدالتی نظام تباہ ہو جائے گا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا تھا. ہوا تو ہے تباہی تو ہمارے نظام انصاف میں ہے کہ ایک بکری چوری کے کیس میں گرفتار آدمی 26 سال بعد باعزت بری ہو رہا ہے. عدالتوں سے کوئی پوچھے کہ اس کے 26 سال کون لوٹائے گا. کوئی قتل کے مقدمے کا ملزم 25 سال بعد باعزت بری ہو رہا ہوتا ہے، لیکن پتہ چلتا ہے اس کی تو جیل میں ڈیتھ ہو گئی. اس کا حساب کون دے گا؟ تو یہ تباہی تو ہے. اور اسی تباہی کو روکنے کے لیے یہ ایک ترمیم آ رہی تھی کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ہائی کورٹ کی اپیلوں کی جو ہائی کورٹ سے اپیلیں آتی ہیں ان کی سماعت کرے. ایسے ہی لوگوں کے جو مقدمات ہیں جو 26 سال چل رہے ہیں ان کی تعداد بڑھا دی جائے، وہ دن رات مقدمات کی سماعت کریں اور یہ ڈیوریشن کم ہو، لوگ بر وقت اپنے ان کے فیصلے ہوں، جس کو سزا ہونی ہے سزا ہو، جس نے بری ہونا ہے بری ہو. اور ایک آئینی عدالت بنائی جائے جو یہ آئینی معاملات براہ راست سپریم کورٹ میں آتے ہیں 184(3) کے تحت، اور آئین کی شقوں کا چیلنج اور دوسرے تیسرے معاملات. یہ ایک آئینی عدالت 5 ججز پر مشتمل ہو، اور جس کا چیف جسٹس ایک ریٹائرڈ جج ہو، وہ چیف جسٹس آف فیڈرل کورٹ آف پاکستان ہو، وہ اس کی سماعت کرے. اچھا، لیکن حکومت اپنی فیور میں یہ ترمیم لا رہی ہے تاکہ جسٹس منصور علی شاہ کو کمزور کیا جا سکے اور قاضی فیض عیسیٰ کو امپاور کیا جا سکے. ان کی مدت ملازمت میں بھی توسیع کی شک تھی. مدت ملازمت میں توسیع کے بھی مولانا صاحب بہت سخت خلاف ہیں، لیکن وہ آئینی عدالت کے قیام کے حق میں وہ بھی تھے، اور اس کے قیام کی آواز پی ٹی آئی کے دور حکومت میں اٹھائی گئی تھی کہ ایک آئینی عدالت بھی ہونی چاہیے. اگرچہ وہ اب اس کی مخالفت کر رہے ہیں، لیکن ان کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے اس آئینی عدالت کے قیام کی مخالفت کا. تو ناظرین، وہ تو جب ترمیم ہوگی یا نہیں ہوگی تب ہوگا، لیکن اس وقت عدالت شدید ترین تقسیم کا شکار ہے. اب دیکھتے ہیں جو رجسٹرار نے نوٹ لکھا ہے چیف جسٹس کو، چیف جسٹس اس نوٹ کے نتیجے میں کیا ایکشن لیتے ہیں، اور کیا وہ اس پر پارٹیز کو نوٹس کر کے سماعت کر کے اس وضاحت کو کالعدم کرتے ہیں، یا اس کا ریویو ٹیک اپ کرتے ہیں اور پھر اس فیصلے کو اڑانے کی کوئی تدبیر کرتے ہیں. کیا یہ تقسیم اسی طرح چلتی رہے گی، اور کیا پھر عدالت ایک آئین کے ذریعے باقاعدہ ایک آئینی عدالت اور ایک سپریم کورٹ میں تقسیم کر دی جائے گی؟ ماضی میں تو جو تقسیم ہوئی تھی اس میں بینچز 2 الگ الگ ضرور بنے تھے، عدالتیں 2 نہیں بنی تھیں. اب بھی بینچ میں تو ڈویژن آئی ہوئی ہے. عدالت تقسیم ہونے کی بات جو ہے وہ آئین پر منحصر ہے. لیکن بہرحال جو کانسٹیٹیوشن بنانے والے ہیں ان کو یہ اختیار حاصل ہے، پارلیمنٹ مدر آف دی کانسٹیٹیوشن ہے، کہ اس میں وقت اور حالات کے تقاضوں کے مطابق ترمیم کر سکتی ہے. ایک ترمیم وہ یہ بھی کر رہی ہے. ناظرین، دیکھتے ہیں کہ تقسیم کا یہ عمل کہاں تک پہنچتا ہے. کیا حکومت آئین میں ترمیم کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، اور عدالت سپریم کورٹ اور آئینی کورٹ میں تقسیم کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، یا اس حکومت کا وقت پورا ہوا چاہتا ہے؟ اب تک کے لیے اتنا ہی. جو بھی اپڈیٹ ہوئی اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. اجازت دیجیے راشد بھی کو.